तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। अभी हम गलतियों की किताब में से 5वें बाब का मुताला कर रहे हैं और खुदा उनके फजल से आज हम 13वीं आयत से मुताले का आगाज़ करेंगे। लेकिन प्रोग्राम के बाकायदा आगाज़ से पहले मैं खुदा के खादिम भाई यूसुफ को स्टूडियोज़ में खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया भाई। और हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, 13वीं आयत में हम पढ़ते हैं, ऐ भाइयों तुम आज़ादी के लिए बुलाए तो गए हो, मगर ऐसा ना हो कि वो आज़ादी जिस्मानी बातों का मौका बने, बल्कि मोहब्बत की राह से एक दूसरे की मोहब्बत करो। यहाँ पर वो क्या कहना चाहता है? बाप के आगाज में वो कहता है कि मसीह ने हमें आज़ाद रहने के लिए आज़ाद किया है, पस कायम रहो। और उसने पिछले बाप के सिलसिले को ही जारी रखा, जहां उसने कहा कि लौंडी का बेटा आज़ाद के बेटे के साथ हम मिरास नहीं हो सकता, ना एक छत के नीचे रह सकते हैं। या तो ईमान का असूल चलेगा, या फिर अमाल का, या फजल का, या शरीयत का। लेकिन जहां वो कहता है आज़ादी में कायम रहो, तो हो सकता है कि हम आज़ादी को गलत समझ लें, क्योंकि मसीहत में ऐसे लोग भी हैं जो आज़ाद ख्याली तक पहुंच चुके हैं और बाकी बद किरदारी की इंतहा तक पहुंच चुके हैं। अफसोस के दोनों ही मसीहत में मौजूद हैं, बड़े मसीही निज़ाम में। और पालूस यहाँ पर इससे और फिर उससे खबरदार करता है, जो शख्स खुद को शरीयत और उसकी पाबंदी के मातहत करता है उसे कुछ फ़ायदा नहीं। वो फजल से महरूम हुआ और मसीह से अलग हो गया। और आज़ादी का मतलब ये ना समझ लेना कि बिना किसी हिसाब के जो जी चाहे वो किया जाए, ये अच्छी बात नहीं। हम आज़ाद रहने के लिए बुलाए तो गए हैं, लेकिन ऐसा ना हो कि वो आज़ादी जिस्म की बातों का मौका बने, बल्कि मोहब्बत की राह से एक दूसरे की खिदमत करो। और मैं यहाँ पर ये कहूँगा कि यही हकीकी आज़ादी है। कहा जाता है कि लफ्ज़ मौका का मंबा जो ज़ुबान है, उसके मुताबिक ये फ़ौजी चौकी है जहाँ फ़ौज इकट्ठा होती है ताकि जाकर दुश्मन की फ़ौज में खला पैदा किया जाए, या असीरों को दुश्मन की फ़ौज से रिहा करवाया जाए, या उसे तबाह किया जाए। सो वो यहाँ किस हद तक बताता है कि आज़ादी का नाजायज़ इस्तेमाल हमें तबाही की तरफ ले जा सकता है। फिर वो बताता है कि आज़ादी का सही इस्तेमाल अपने भाइयों की तामीर के लिए कैसे करना है। तो आप हमें इसके मुतालिक बताइए। मैं कहूँगा कि जहाँ कहीं झूठे उस्ताद हैं, वो इस घटिया अंदाज को अपनाते हैं। और अगर आप पतरस के दूसरे खत के दूसरे बाब को पढ़ें तो आपको पता चलेगा कि वो उनसे आज़ादी का वादा करता है। लफ्ज़ आज़ाद हर एक के लिए काबिल कद्र है, और आप उसे आज़ादी के बारे में बताते हैं। और मैं कहूँगा ये क्या बात है, हालांकि वो आप खराबी के गुलाम बने हुए हैं, क्योंकि जो शख्स जिससे मगलूब है वो उसका गुलाम है। और बहुत बार मसीही आज़ादी के नाम पर लोग गलत फहमी का शिकार होते हैं कि वो कुछ भी कर सकते हैं। और अगर हम काफरों के नजरिए के अंदर जाएं तो उन्होंने कहा जिस्म बदी है, और कोई इस इंतहाई सोच तक पहुंच गया है कि जिस्म गुनाह है, सो हमें इसकी तहकीर करनी है। और कुछ यूं कहते हैं कि जिस्म बदी है तो आओ जो जी में आए करें, क्योंकि बहरहाल खुदा इसे रद्द करता है। तो जो चीज चाहे कर लो। क्या आपने इंतहा पसंदी पर गौर किया है? आप अपने जिस्म की तहकीर कर सकते हैं और उसे हर बदी के लिए इस्तेमाल भी कर सकते हैं, इस हद तक कि हम उस सांप और दुश्मन की धोखेबाजी देख सकते हैं। और यहाँ पर मैं ये भी कहूँगा कि वो कुछ मसीहियों को बड़ा ही कानून परस्त बना सकता है, और वो मसीहत की खुशी से महरूम हो जाते हैं, या
وہ انہیں مسیحی آزادی کے نام پر بہت آزاد خیال بنا سکتا ہے۔ صحیح بھائی یوسف، ہمیں عملی اطلاق کی بھی ضرورت ہے، خاص کر اس لیے کہ ہم آخری زمانے میں ہیں اور ہم عمومی حالت کو دیکھتے ہیں۔ یہ آزادی کا غلط استعمال ہے۔ ہم کچھ ایسی بات کا سنتے ہیں کہ میں آزادی کے دور میں ہوں، میں مسیح میں آزاد ہوں اور مجھ پر کوئی پابندی نہیں لگنی چاہیے کہ میں کیا کروں، یا مجھے کیا سننا ہے اور کیا نہیں سننا چاہیے، یا پھر مجھے کیا دیکھنا چاہیے اور ٹی وی پر کیا نہیں دیکھنا چاہیے۔ میں مسیح میں آزاد ہوں کیونکہ جو ضمیر کو صحیح لگے کرو اور ضمیر مطمئن ہونا چاہیے۔ کیا آزادی سے مراد یہ ہے کہ میں جو چاہوں کروں، جو چاہے نہ کروں؟ میرے خیال میں پالوس کی یہاں پر بات کا یہی مطلب ہے کہ ہاں، میں مسیح میں آزاد ہوں، لیکن ہم اس آزادی کو استعمال کر سکتے ہیں۔ پالوس رسول کہتا ہے کہ سب چیزیں روا تو ہیں مگر سب چیزیں مفید نہیں، سب چیزیں روا تو ہیں مگر سب چیزیں ترقی کا باعث نہیں ہیں۔ مجھے محتاط رہنا ہے، کسی کی ٹھوکر کا باعث نہ بنوں، افسوس کہ جس کے سبب سے ٹھوکر لگی۔ بہتر ہوتا کہ چکی کا پارٹ اس کے گلے میں لٹکایا جاتا اور وہ سمندر میں پھینکا جاتا۔ ہاں، میں آزاد ہوں، درست ہے، لیکن اس آزادی کو جسم کے مطابق یا جسم کو موقع دینے کے لیے استعمال نہ کریں۔ تو پھر آزادی سے مراد ہے کہ محبت کی راہ میں ایک دوسرے کی خدمت کرو۔ کیونکہ ساری شریعت پر ایک ہی بات سے پورا عمل ہو جاتا، یعنی اس سے کہ تو اپنے پڑوسی سے اپنی مانند محبت رکھ۔ اس نے ساری شریعت کا خلاصہ اسی بات میں کر دیا۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ مطلب کہ شریعت میں بہت سے احکام ہیں، اور میں یہاں پر واضح کرتا چلوں، کچھ ربی کہتے ہیں 613 احکام ہیں، لیکن مکا نے ان کا خلاصہ 7 احکام میں کیا ہے۔ اور پھر مسیح نے آ کر کہا کہ تمام شریعت ایسی ایک جامع لیکن زوردار بات سے پوری ہوتی ہے کہ اپنے پڑوسی سے اپنی مانند محبت رکھ۔ اگر آپ یہاں تک پہنچ جائیں تو آپ نے شریعت کا خلاصہ کر لیا کہ اپنے پڑوسی سے اپنے برابر محبت رکھ۔ آپ خدا سے محبت رکھ سکتے ہیں، اور یہ کہنا آسان ہے، مجھے خدا سے بہت محبت ہے، لیکن پڑوسی والی بات کیا ہے؟ کیا آپ نے غور کیا وہ جو مسیح کو آزمانے آیا تھا، اس نے اسے کہا میں کیا کروں؟ اس نے جواب میں اس سے کہا خداوند اپنے خدا سے اپنے سارے دل، اپنی ساری جان، اپنی ساری طاقت اور اپنی ساری عقل سے محبت رکھ، اور اپنے پڑوسی سے اپنے برابر محبت رکھ۔ اس نے خدا سے تو محبت کے بارے میں نہ پوچھا کہ میں تو درست ہوں، سو اگر میں اپنے پڑوسی سے اپنے برابر محبت رکھتا ہوں تو میں شریعت کی تکمیل کو پہنچتا ہوں۔ صحیح۔ ہم ایک وقفے کے بعد مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ناظرین، ملتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ان الفاظ کو لے جو روح سے بھرنے اور روح میں چلنے کے شوق کو بیان کرتے ہیں۔ اے خدا، میری تیرے سوا کوئی اور امید نہیں۔ میرا دل تیرا طالب ہے، دل کی گہرائی سے تیری مہربانی کا طالب ہوں۔ میں تیرے روح سے بھرنے کا مشتاق ہوں۔ مجھے عطا کر اور میرے گناہ کو ڈھانپ۔ میری طلب کو اطمینان ہو جائے گا، میری آس تجھ ہی سے ہے۔ میرے دل کو محبت کی روح سے بھر دے، راست بازی اور اطمینان کی روح سے، ایمان کے، تحمل کے، مہربانی کے، یگانگت کے روح سے۔ تیرے روح کی معموری میری زندگی ہے، تیرے حلیم روح کی معموری۔ مجھے اپنے روح کی معموری عطا کر اے یسوع، دعا کو سننے والے۔ میں تیرے روح سے بھرنے کا مشتاق ہوں، مجھے عطا کر اور میرے گناہ کو ڈھانپ دے، میری طلب کو اطمینان ہو جائے گا۔ خوش آمدید۔ آئیے چلتے ہیں مہمانوں کی جانب اور جانتے ہیں ان کا سوال۔ 15ویں آیت میں وہ کہتا ہے، لیکن اگر تم ایک دوسرے کو کاٹتے اور پھاڑتے کھاتے ہو تو خبردار رہنا کہ ایک دوسرے کا ستیہ ناش نہ کر دو۔ آپ اس آیت کی وضاحت کریں۔ بھائی یوسف، ان الفاظ کا کیا مطلب ہے؟ غور کیجئے، اس سے ٹھیک پہلے وہ کہتا ہے محبت کی راہ سے ایک دوسرے کی خدمت کرو، لیکن اس کے برعکس ہو رہا تھا۔ جانتے ہیں کیوں؟ کیونکہ وہ خود کو شریعت کے ماتحت کرتے ہیں۔ جو آپ خود کو شریعت کے ماتحت کرتے ہیں تو نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ، اور یہی ہم 15ویں باب میں دیکھتے ہیں، لیکن اگر تم ایک دوسرے کو کاٹتے اور پھاڑ کھاتے ہو، یا اس باب کی آخری 5 آیات میں کیا بات کی گئی ہے؟ ہم بیجا فخر کر کے ایک دوسرے کو نہ چڑھائیں، نہ ایک دوسرے سے جلیں،
ये सख्ती या कानून परस्ती की रूह है, लेकिन वो जो मसीही मोहब्बत में कायम रहते हैं, आज़ादी का इस्तेमाल जिस्म को मौका दिए बगैर करते हैं, वो जाने कि मोहब्बत और खिदमत कैसे करनी है। खुदा के एक बंदे ने साइट पर तबसरा करते हुए कहा, आपने आदमखोर ईमानदार देखे हैं, और यहीं पर मैं कहूँगा कि आदमखोर ईमानदारों को देख सकते हैं, क्योंकि वो फिर से खुद को शरीयत के मातहत कर चुके हैं, और वो फजल जिसके हमें मातहत होना चाहिए जा चुका है। और मोहब्बत ही से हम एक दूसरे की खिदमत करते हैं, बल्कि हम एक दूसरे को खाना शुरू करते हैं। और गौर फरमाइए, आप एक दूसरे को खा रहे हैं। ये हर जगह की मसीही जमातों के लिए खबरदारी है। बिल्कुल अगर भाइयों में नफाक डालने वाला घुस आए, जी, अगर किसी मुकामी कलीसिया में कोई जमात है जो जिस्म के कामों पर तकिया करने लगी है, तो नतीजा ये है, या शरीयत के अमाल पर तकिया करने लगी है, तो नतीजा ये है, फजल वो गैर एक दूसरे हाजिर को हो फाड़ेंगे। जाएगा, और फजल के गैर हाजिर होने से यहाँ क्या होगा, और वो यही कुछ काटेंगे। अगर फजल गैर हाजिर है, ईमान भी जो मोहब्बत की राह से असर करता है गैर मोहब्बत हाजिर की है, राह यानी से। मोहब्बत ही नहीं है। बिल्कुल अब मैं 16वीं आयत की तरफ बढ़ूंगा। इसमें एक नए हिस्से की शुरुआत है। मगर मैं ये कहता हूं कि रूह के मुआफिक चलो तो जिस्म की ख्वाहिश को हरगिज पूरा ना करोगे, क्योंकि जिस्म रूह के खिलाफ ख्वाहिश करता है और रूह जिस्म के खिलाफ, और ये एक दूसरे के मुखालिफ हैं, ताकि जो तुम चाहते हो वो ना करो। इससे पहले वो हमें बताता है कि हम रूह को कब पाते हैं, जब हम खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान लाते हैं और रूह हमें सुकूनत करता है और हमारे अंदर रहता है। यहाँ वो रूह में चलने की बात कर रहा है। इससे क्या मुराद है? किसी ने कहा कि चलना इंसान के पहले कामों में से एक काम है। सो ये बात इंसानों के सारे कामों की नुमाइंदगी के तौर पर पेश की गई है। यहाँ चलने का मतलब बोलना, सोचना, करना और सारे काम हैं। आपके सारे कामों को चलना कहा गया है। मेरे काम कैसे होने चाहिए, और वो यहाँ कहता है, मगर मैं ये कहता हूँ कि रूह के मुआफिक चलो। और एक और ने कहा, तूने ये तो बता दिया कि ये नहीं करना चाहिए, तो करना क्या चाहिए? तो बता, इस पर तेरा क्या कहना है? वो यहाँ कहता है, अगर रूह के मुआफिक चलो तो जिस्म की, और नतीजा ये होगा, और तुम जिस्म की ख्वाहिश को हरगिज पूरा न करोगे। और वो कहता है कि जिस्म रूह के खिलाफ ख्वाहिश करता है, और हमारे पास रूहुल कुद्स है जो हम में रहता है, और वही है जो जिस्म की ख्वाहिश का मुकाबला करता है, उस गिरी हुई फितरत का जो ईमानदारों में अब भी मौजूद है। मतलब ये कि ईमानदार का उस पुरानी फितरत ने पीछा नहीं छोड़ा जो उसके अंदर है। वो फितरत जो आदम से मिरास में मिली, अब मैं उसमें हूँ, और मौका मिलने पर वो जाहिर होगी। तो फिर क्या है जो उसे ढांपे रख सकता है, और क्या है जो हमें इस लायक बनाता है कि हम उसकी ख्वाहिशात को पूरा ना करें? रूह में चलना, उस पाक माहौल में सांस लो जो तुम्हारी रहनुमाई करता है और तुम्हारे अमाल को कंट्रोल करता है, वो रूहुल कुद्स है। हमें जिस्म के मतलब पर भी गौर करने की ज़रूरत है ताकि इसे वाज़ेह किया जाए, क्योंकि हम इस पर बहुत सुनते और देखते हैं। मैं देखता हूं कि मसीही हलकों में कुछ लोग कहते हैं, मैं इस खाने या उस खाने से परहेज करता हूं क्योंकि जिस्म रूह के खिलाफ ख्वाहिश करता है। सो मैं अगर इसे खाऊं तो मेरी रूह कमज़ोर हो जाएगी। सो मैं जिस्म की ख्वाहिश को पूरा नहीं करता। या कोई कहता है मैं अपने बदन की तहकीर करने के लिए बेआराम होकर सोता हूं ताकि रूह आजाद रहे। सो वो जिस्म पर ध्यान देता है, गोया जिस्म रूह के खिलाफ ख्वाहिश करता है। क्या जिस्म से मुराद यहाँ यही है? यकीनन नहीं। इससे क्या मुराद है? दरअसल पालूस रसूल ने ये कहा क्योंकि कभी किसी ने अपने जिस्म से दुश्मनी नहीं की, बल्कि उसको पालता और परवरिश करता है। मैं अपने जिस्म का ख्याल रखता हूँ क्योंकि ये वो आला है जिससे मसीह की खिदमत होती है। सो लिहाजा इसे मसीह ने खरीदा है और वो जल्द ही इसे आज़ाद करेगा और बदलेगा, क्योंकि रूहुल कुद्स इसमें रहता है। और इस सब का यही मतलब है कि जिस्म कदर और वक़ार भी रखता है। और फिर मैं कहूँगा जिस्म का एक और भी मतलब है, और मैं कहूँगा कि दूसरे मानों में जिस्म एक बुरी फितरत को जाहिर करता है जो बदी की तरफ ले जाती है, और मैं कहूँगा हम में शहवत है। ये शहवत दरअसल कहाँ से आती है? ये गिरी हुई फितरत से आती ये जिस्म है, कहलाता है। और इसका मंबा जिस्म है। देखिए, आंखें अच्छी और बुरी दोनों चीजें ही देख सकती हैं। क्या है जो मुझे बुरी चीजों की तरफ ले जाता है? आंखें बजाते खुद नहीं, बल्कि दिल, या फिर गिरी हुई फितरत जो इंसान पर गालिब आ जाती है। इसी का मुकाबला रूहुल कुद्स के वसीले करना चाहिए, क्योंकि जिस्म रूह के खिलाफ ख्वाहिश करता आया है। भाई, हमें अमली इतलाक पर भी गौर करने की ज़रूरत है।
बशारती कॉन्फ्रेंसेस या बशारती इबादात के कुछ देर के बाद मैं एक जवान शख्स से मिला जिसने मसीह को कबूल किया, जबकि उसका माजी इतना अच्छा ना था। और जब वो उस कॉन्फ्रेंस से निकलकर या उस बशारती इबादत से निकलकर बाहर गया तो उसे खुशी महसूस हुई। उसे वाकई में लगा कि खुदावंद ने उसे कबूल किया है और रूहुल कुद्स आज उसमें सकूनत करता है। उसने सोचा कि माजी के अफवाह बंद हो चुके हैं, पुरानी बातें खत्म। पर कुछ दिनों की खुशी के बाद उसने जाना कि उसके अंदर ख्वाहिशात मौजूद हैं, उन्हीं पुरानी चीजों से मुतल्लिका ख्वाहिशात। कुछ ज़रूरतें उसे ऊपर और कुछ ज़रूरतें उसे नीचे खींचती हैं। उसमें कुछ पाक ख्वाहिशात भी हैं, उसके साथ ही सताने वाली बुरी ख्वाहिशात भी मौजूद हैं। और वो शक करता है कि मैंने निजात पाई है या नहीं। सोचता है मुझे फिर से ज़िंदगी खुदावंद को देने की ज़रूरत है। इस उलझन का हल बताइए। रोमियो का खत खास करके 7वां बाब इस मसले का हैरानकुन हल पेश करता है। मैं इसका खुलासा इस तरह करूंगा। ईमानदार के अंदर दो फितरतें होती हैं, पुरानी फितरत जो जिस्म और नई फितरत जो कि रूहुल कुद्स कहलाती है। जो रूह से पैदा हुआ है वो रूह है। ये दो फितरतें हैं जो कि एक दूसरे के खिलाफ हैं। किसी ने बहुत ही अच्छी मिसाल दी है। उसने कहा ये सूअर और औकाब की मानिंद है। सूअर और औकाब में बहुत बड़ा फर्क है। दरअसल सूअर को कीचड़ और कूड़ा करकट चाहिए ताकि उसमें खेले और वहां रहे, और औकाब को सब्जे से भी कोई सरोकार नहीं, उसे पहाड़ों की चोटियां और ऊंचा उड़ना पसंद है। दोनों एक दूसरे के साथ कैसे रह सकते हैं? सूअर और औकाब के दरमियान एक जबरदस्त जंग रहेगी। इसका जिम्मेदार मैं हूं, क्योंकि दोनों फितरतें मेरे अंदर हैं। मैं सूअर को ग़िज़ा देता और औकाब को भूखा रखता हूं। सूअर ताकतवर होकर औकाब को शिकस्त देगा और उसे अपनी ताकत के साथ कीचड़ में ले जाएगा। यकीनन ऐसे में औकाब को बहुत ही बुरा लगेगा, लेकिन जिम्मेदार मैं हूं, क्योंकि मैंने सूअर को खाना खिलाया, औकाब को भूखा रखा। अगर मैं इसके बरक्स करूं, औकाब को खाना खिलाऊं और सूअर को भूखा रखूं, तो नतीजा ये होगा कि औकाब ताकतवर होगा और सूअर कमजोर होगा। सो वो सूअर को उठाकर बुलंद मकामात पर उड़ाएगा। मैं जिम्मेदार हूं। बाइबल को पढ़ने, दुआ करने और इबादत में शरीक होने, और मैं कहूंगा कि ईमानदारों से रिफाकत रखने के जरिए मुझे अपनी पुरानी फितरत को भी खुराक नहीं देनी। और आपको पता है कि जो मेरी पुरानी फितरत की ग़िज़ा है वो मुझे बर्बाद करती है। वो किताबें और संगत और सोबत जो मुझे कमज़ोर करती हैं। मुझे नई फितरत को भूखा रखना है। माफ़ कीजिएगा, मुझे पुरानी फितरत को भूखा रखना है और नई फितरत को ग़िज़ा फराहम करनी है। जिसे खुराक मिलेगी और मुतमिन होगी वही गालिब आएगी और इख्तियार बिल्कुल। रखेगी। सही। हम एक वक्फे के बाद मेहमानों के सवालात के साथ हाजिर होंगे। नाज़रीन, मिलते हैं एक छोटे से वक्फे के बाद। हमारे साथ रहिए। खुशामदीद। आइए चलते हैं मेहमानों की जानिब और जानते हैं उनका सवाल। मेरा सवाल है कि बातें वाज़िया होती हैं, सही और गलत बातें जिनसे पीछा छुड़ाना आसान होता है, लेकिन बहुत सी बातें और हैं जो वाज़िया नहीं हैं। मसलन समाजी मामलात में एक तबका हाँ कहता है तो दूसरा ना कहता है। दूसरी बात यह है कि मैं बहुत सी बातों से कतई ताल्लुक़ और उन्हें तर्क कर सकती हूँ, लेकिन कुछ ऐसी बातें हैं जो मेरे साथ रहती हैं। मसलन अगर मेरा घराना शरीर है तो भी मैं उनके साथ में रहती हूँ, क्योंकि ईमान लाने के बाद मुझे उन्हें छोड़ना नामुमकिन होता है। एक अमली और अहम सवाल। जी भाई यूसुफ, क्या कहेंगे? दरअसल ये सब बातें जो दरमियान की हैं, रूहानियत में बढ़ने की हैं। हमें इनकी ज़रूरत नहीं, बल्कि जैसा पौलुस कहता है, वो यहाँ पर बड़े वाज़े अल्फाज में ये कहता है कि नौज़ादा बच्चों की मानिंद खालिस रूहानी दूध के मुश्ताक रहो ताकि उसके ज़रिए से बढ़ते जाओ। मैं एक जंग में हूँ, एक ऐसी लड़ाई जिसमें मेरे आसपास दुश्मन हैं, और अगर मेरे पास बाइबल की अच्छी ग़िज़ा ना होगी तो मैं नहीं बढ़ूंगा और इससे मेरी निजात में रुकावट आएगी। लिहाजा मुझे नौज़ादा बच्चों की मानिंद कलाम के खालिस दूध का मुश्ताक रहना है। और कुदरत हमें ये सिखाती है कि जब बच्चा पैदा होता है तो उसे क्या चाहिए होता है? दूध। जी, दूध के सिवा और कुछ नहीं, और दूध ही की ख्वाहिश वो पूरे दिल से करता है। और अगर आप उसे वो नहीं देते या फिर देर से देते हैं, वो तूफान बर्पा करता है और उसकी आवाज़ दूर से सुनी जाती है, पड़ोसी भी सुनते हैं। लोग कहते हैं पता नहीं क्यों बच्चे को भूखा क्यों रखते हैं, और हमें भी ऐसा ही बनना है।
اگر ہم نوزادہ ایماندار ہیں، ہمیں خدا کے کلام کی بھوک رکھنی ہے، اور جب ہم خدا کے کلام کی غذا کو لیتے ہیں تو میں کہوں گا کہ بدی کے تمام ذرائع ختم ہو جاتے ہیں۔ نہیں، بالکل نہیں، نہ تو یہ اور نہ ہی وہ رہتے ہیں۔ میں خدا کے خالص کلام میں ڈوبا ہوا ہوں، اور جہاں تک میرے گھرانے اور یونیورسٹی کے ساتھیوں کی بات ہے، یقیناً مجھے اپنی ذمہ داریوں اور سنگت صحبت میں فرق کرنا چاہیے، جو کہ خدا کے فرزندوں کے سوا میں کہوں گا کہ اور کسی کے ساتھ بھی نہیں ہونی چاہیے۔ اور اگر میرے گھر میں میرا کردار ایک بھائی کا ہے تو مجھے سب بھائیوں سے محبت سے پیش آنا ہے، اور اس کے برعکس مجھے مسیح کو پہلے سے زیادہ اچھے طور سے پیش کرنا چاہیے، اور یہ بلا شبہ ان پر گہرا اثر ڈالے گا، کیونکہ وہ مجھے بخوبی جانتے ہیں کہ وہ کیسا تھا، اور وہ دیکھتے ہیں کہ آج میں کیا بن گیا ہوں۔ یہ ان کے لیے شاندار آواز ہے۔ اور رہی بات ساتھ کام کرنے والوں کی، تو مجھے ان سے ساتھیوں جیسا برتاؤ کرنا ہے، لیکن وہ محبت اور رفاقت کا تعلق نہیں، بلکہ ساتھی جن کے لیے قربانی اور ان کا ساتھ دینا ہے، یہ باہمی مفاہمت نہیں۔ بائبل ہمیں بتاتی ہے کہ برائی جیسی چیز کا وجود ہے اور یہ واضح ہے، جی، اور اس کی اقسام بھی ہیں۔ اور ہمیں اس سے پرہیز کرنا ہے۔ جی بالکل، دونوں ہی معاملات میں پرہیز کرنا ہے، لیکن ضمانت کیا ہے؟ روحانی ترقی۔ جی، خداوند کے ساتھ رفاقت مجھے بدی اور بدی کی ہر صورت سے پرہیز کرنا سکھائے گی، جسے لوگ بدی بالکل۔ نہیں سمجھتے۔ اور در حقیقت گھرانے کی تباہی یعقوب کے گھرانے سے بڑھ کر نہیں ہوئی۔ یوسف اپنے صحیح۔ بھائیوں کے ساتھ رہ رہا تھا، ان میں سے بہت ایک زوراور۔ روبن تھا، ایک یہودا اور دوسرا شمعون تھا۔ مضبوط گھرانہ، لیکن یوسف کو کیسے محفوظ رکھا گیا؟ اسے خدا نے روحانی محفوظ ترقی رکھا۔ کیسے ملی؟ میں نے خدا ان کو ہمیشہ اپنے سامنے رکھا، ہاں میں کیوں ایسی بڑی بدی کروں اور خدا کا گناہ گار بنوں۔ خدا کے ساتھ رفاقت ہمیشہ ہماری حفاظت کرتی ہے، اسی سے ہم بدی اور بھلائی کی صورت کے درمیان امتیاز کر پاتے ہیں۔ روحانی ترقی کے باعث ہم یہ کر پاتے ہیں۔ بھائی یوسف 18ویں آیت ہے، اور اگر تم روح کی ہدایت سے چلتے ہو تو شریعت کے ماتحت نہیں رہے۔ اب جسم کے کام تو ظاہر ہیں، یعنی حرام کاری، ناپاکی، شہوت پرستی، بت پرستی، جادوگری، عداوتیں، جھگڑا، حسد، غصہ، تفرقے، جدائیاں، بدعتیں، بغض، نشہ بازی، ناچ رنگ اور ان کی مانند، ان کی بابت تمہیں پہلے سے کہہ دیتا ہوں، جیسا کہ پیشتر جتا چکا ہوں کہ ایسے کام کرنے والے خدا کی بادشاہی کے وارث نہ ہوں گے۔ اس نے کہا تم روح کی ہدایت سے چلتے ہو تو شریعت کے ماتحت نہیں چلتے، اور اس نے جسم کے کاموں کی ایک فہرست پیش کر دی۔ میں چاہوں گا کہ ان 2 آیات کے متعلق ہمیں بتائیے۔ جی بالکل، ایک جسمانی شخص شریعت کی فکر نہیں کرے گا، اور جس شخص کے اندر روح القدس ہے اسے شریعت کی ضرورت نہیں۔ اگر میرا رہنمائی کرنے والا روح القدس ہے، مجھے یہ جاننے کے لیے کسی حکم کی ضرورت نہیں کہ زنا نہ کروں، کیونکہ ایسا نہیں ہو سکتا جب تک میری رہنمائی روح القدس کرتا ہے۔ اور اگر آپ کی رہنمائی روح القدس کر رہا ہے تو پھر آپ کو شریعت کی کیا ضرورت ہے؟ آپ کو نہیں ہے۔ تو پھر ہم جسم کے کام اور روح القدس کے پھلوں میں کیسے فرق کریں گے؟ کیونکہ یہاں وہ کہہ رہا ہے کہ روح ہے اور پھر جسم ہے، پرانی انسانیت اور روح القدس ہے جو میرے اندر رہتا ہے۔ میں کہوں گا کہ یہ بات واضح ہے، اس کے لیے زیادہ ہوشیاری کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ یہاں کہتا ہے جسم کے کام وہ یہاں ظاہر ہیں۔ اس نے 16 باتوں کا تذکرہ کیا اور ان 16 کا خلاصہ کرتے ہوئے یہ کہا، ان کی بابت تمہیں پہلے سے کہہ دیتا ہوں جیسے پہلے جتا چکا ہوں، ماضی میں کہ ایسے کام کرنے والے خدا کی بادشاہی کے وارث نہ ہوں گے۔ مطلب ایسے کام مسلسل کرنا ہے، اسے طرز زندگی یا پھر اصولاً کرنا ہے، زندگی کا اصول۔ وہ جو زنا کاری، جسم فروشی، ناپاکی، نشہ بازی، ناچ رنگ اور حسد اور ان کی مانند کاموں میں جیتے ہیں، یہ ان کا طرز زندگی ہے۔ وہ خدا سے نئے سرے سے پیدا نہیں ہوا تو وہ خدا کی یقیناً بادشاہی کا وارث نہ ہوگا۔ وہ خدا کی بادشاہی کا وارث نہ ہوگا۔ اور پھر وہ روح کے پھلوں کے متعلق بتاتا ہے جو مختلف چیز ہے۔ جی ٹھیک ہے بھائی یوسف، بہت شکریہ برکت اس دے۔ اہم وضاحت کے لیے۔ خدا نے چاہا تو ہم روح کے پھل پر بھی بات کریں گے۔ یہاں اس نے جسم کی پیداوار کی بات کی ہے، جی آنے والی قسط میں ہم روح کے پھل پر بات کریں گے۔ اور اب ہم چلتے ہیں مہمانوں کی طرف اور ان سے جانتے ہیں کہ آج کی قسط میں انہوں نے کیا سیکھا۔ مجھے اس سے بڑی تحریک ملی کہ جو آزادی ہم نے پائی ہے مسیح یسوع سے تعلق کے نتیجے میں، اس کے ساتھ ذمہ داری بھی ہے۔ فقط آزادی نہیں، بلکہ وہ آزادی بھی جو ذمہ داری ہے۔ ایک ذمہ دار آزادی، قابل احترام بات ہے۔ بہت خوب، بہت خوب، خداوند آپ کو برکت دے۔ صحیح اور غلط کے درمیان ہمیشہ ایک باریک سرحد ہوتی ہے، اور ہم نہیں چاہتے کہ اس سرحد کے پار جا کر غلط کام کریں۔ اس سے ہم غلطیاں کرتے ہیں۔ جس بات سے مجھے بہت فائدہ پہنچا یہ ہے کہ ہمیں کلام کے مطالعے اور علم میں جڑ پکڑنی چاہیے، اس سے ہم ایک پاک ماحول میں رہ سکیں گے۔ صحیح، جی آپ
ہم نے یہ بھی سیکھا کہ ایماندار کی 2 فطرتیں ہیں، روح اور جسم۔ میں جس کو جتنی خوراک دوں گا وہ اتنی ہی غالب آئے گی۔ بہت شکریہ، خداوند آپ کو برکت دے۔ شکریہ بھائی یوسف، خداوند آپ آپ کو کو بھی برکت دے، برکت دے۔ خداوند آپ کو سلامت آمین۔ رکھے۔ آگے ہم روح کے پھل کے آمین۔ متعلق جانیں گے۔ عزیز ناظرین، خدا کے فرزند ہوتے ہوئے جو سب سے بڑی نعمت ہم نے اس زمین پر پائی وہ روح القدس ہے جو ہم میں بستا ہے۔ خدائے روح القدس ہم میں سکونت کرتا ہے، خدائے روح القدس ہم پر آتا ہے، اور چونکہ روح القدس ہم میں سکونت کرتا ہے، اسے اس بدن کی رہنمائی کرنی ہے، زندگی کو راہ دکھانی ہے، اس لیے وہ کہتا ہے روح میں چلو۔ روح میں چلنا زندگی کا ایک طریقہ کار ہے۔ آپ کی زندگی کیسی ہے؟ آپ جو کہتے ہیں کہ میں ایک ایماندار ہوں، آپ جو کہتے ہیں کہ میں نے خداوند کو قبول کر لیا ہے، آپ جو کہتے ہیں کہ روح القدس مجھ میں بستا ہے، چلیے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ آپ روح القدس کے جلووں کو دیکھنے کے مشتاق ہیں، جن کے بنا آپ کو لگتا ہے کہ روح القدس آپ میں نہیں بستا۔ کیا آپ کے پاس روح القدس کی طاقت ہے کہ آپ ایک باوقار اخلاقی برتاؤ کے ساتھ چل سکیں؟ اس سے پہلے کہ آپ روح القدس کے غیر معمولی کاموں کی تلاش کریں جو وہ آپ میں کرتا ہے، جبکہ آپ دعا یا خدمت کرتے ہیں، کیا آپ کا برتاؤ اس روح القدس کی پاکیزگی کے مطابق ہے جو آپ میں بستا ہے؟ آپ کے الفاظ، آپ کے اعمال، آپ کے معاملات، آپ کے کام میں آپ کی ذمہ داری، آپ کا اپنے پڑوسی سے محبت رکھنا، آپ کا اپنے دشمن سے محبت رکھنا، جس طرح سے آپ اپنی بیوی اور اپنے بچوں سے برتاؤ کرتے ہیں، کیا یہ سب روح القدس کے ساتھ مطابقت رکھتا ہے جو آپ میں رہتا ہے؟ اس سے پہلے کہ آپ روح القدس کے مافوق الفطرت ظہور کو دیکھیں، میں آپ کی حوصلہ افزائی کروں گا۔ اگر آپ خود کو ایماندار کہتے ہیں کہ آپ کا تعلق خداوند سے ہے، تو روح القدس کو اپنے دل میں جگہ دیں تاکہ وہ آپ کی صورت کو مسیح کی صورت میں ڈھالتا جائے، اور روح جو ہم میں سکونت کرتا ہے۔ اگلی قسط میں ہم اس کے متعلق مزید جانیں گے۔ آئندہ قسط میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ أحيا وفيا للذي قد مات بالصليب، أحيا مذيعا مخبرا عن حبه العجيب، أحيا لمن أحبني مخلصي الجريح، أحيا وفيا شاهدا لسيدي المسيح، يا سيدي الإله يا واهب الحياة، حياتي يضمن ثابتا في الحق لا سواه، في الحق لا سواه. تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو، تیری مان دیے ہے زندہ سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے یہ کتاب عظیم، نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ، کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو.